जामिया की पकाल शपग इम्तिहानात भी एक दो घाट इम्तिहानात ही सनूर जैसी भी पागी की तीर गाल चीज़ों कम तलबा बखबल क्लासों की अवल द्वेम द्रेम रागली दी पागी की दौरे हदीस तालिब इल्म नवीद वल्द नूर मोहम्मद दौरे हदीस आसिम बिल्लाह बिन ज़हीरुल हक इकरामुल्लाह बिन शेरगुल मोहम्मद तोकीर बिन फ़ख्र आलम मौक़ूफ़ुन अलैह रफ़ीक़ अहमद बिन क़ारी अली अहमद मौक़ूफ़ुन अलैह अबू ज़र बिन निसार मोहम्मद मौक़ूफ़ुन अलैह मोहम्मद सईद हमीदुल्लाह सादिसा वहीदुल्लाह शेराबाद शाह सादिसा वलीद असद बिन असदुल्लाह सादिसा अब्दुल्लाह बिन ख्याल अमीन खामिसा इनायतुर रहमान बिन शेर अकबर खान खामिसा फरमानुल्लाह बिन सैद रहमान खामिसा अबू बकर सिद्दीक बिन रहीमुल्लाह राबिया हिदायतुल्लाह दुरानी राबिया मोहम्मद दानियाल मोहम्मद शफीक राबिया मोहम्मद सैयार बिन गुलनवाज खान सालिसा मोहम्मद सलमान बिन रहमदीन सालिसा यासर खान बिन मुस्लिम खान सालिसा मोहम्मद अहमद मुफ्ती खान वली सानिया हबीबुल्लाह बिन नज़ीर मोहम्मद सानिया जीशान शेर जमान सानिया मुसअब उला रबी हमजा हबीब बिन मौलाना मोहम्मद कासिम हबीब उला रबी अताउर रहमान बिन उवैस मोहम्मद उला अरबी हम्माद ज़ियाउल हक उला अरबी बासित अली हामिद अली खटक उला उर्दू कदीर खान बिन नईम खान उला उर्दू मोहम्मद सुहेल बिन अहमदुर रहमान उला उर्दू कुबैबुल्लाह इंतरास खान तमहीदी कुबैबुल्लाह समआनुर रहमान बिन कायद अहमद तमहीदी रफ़ीउल्लाह अब्दुल्लाह तमहीदी मुदस्सिर गुलाम हुसैन तमहीदी दरअसल तखस्सुस वाला मलगिरी मौलाना मोहम्मद शबीर बिन म्यान आदम तखस्सुस मौलाना ताहिर जमान बिन शाह जमान तखस्सुस मौलाना मोहम्मद आरिफ बिन अतलस तखस्सुस हिफ्ज़ वाला ज़कून अदरी दर्सगाह दी बाकी के अवलाना दर्सगाह के मोहम्मद हसनैन बिन फजल हक मोहम्मद नज़ीर बिन क़ारी शाकिरुल्लाह सुदैस अमीन बिन फजल अमीन मोहम्मद अयूब बिन क़ारी शाकिरुल्लाह मोहम्मद उस्मान बिन मुफ्ती ज़ाकिरुल्लाह मोहम्मद अयूब बिन क़ारी शाकिरुल्लाह मोहम्मद उस्मान बिन मुफ्ती ज़ाकिरुल्लाह मोहम्मद मुदस्सिर अहमद बिन मौलाना हयातुल्लाह मोहम्मद बिन मौलाना हयातुल्लाह मोहम्मद अब्बास बिन सुल्तान मोहम्मद कमदरी काला तजवीदी निसाब से ज़बूर कमदे उला सानिया सालिसा की तजवीद टूल किताबों और टूल निसाब के लेकी अगर हम सनदों और देखी सालिसी तलबा उवैस अरबाब बिन अरबाब खान मोहम्मद अहमद बिन खान वली सालिसी वाला जीशान शेर जमान सवेदुर रहमान आबिदुल्लाह बिन मोहम्मद उस्मान
अनवारुल हक मोहम्मद जियाउल हक, मोहम्मद अहमद उमर नवाब खान, नूर आलम, जान आलम, हबीबुल्लाह, नजीर मोहम्मद, माहिर खान, उबैदुल्लाह, उबैदुल्लाह, समीम जान, फख्र आलम, यार आलम, अजीमुल्लाह, सईदुर रहमान, फरहाद खान, मोहम्मद कुमेल, अब्दुल वकील, मोहम्मद यासर, जाहिदुल्लाह, द काल दौरान की जमून का तहरीरी मुकाबले की नुपागी की दा तलबा ता शीटून वर्कड़ी की जमून चिकन ट्रस्ट अलमनार वेलफेयर ट्रस्ट दागई तरफ ना पागी की मोहम्मद तोकीर बिन फख्र आलम दौरे हदीस तालिब इल्म दे पहला मरहला की अदावलाने पोजीशन दे मोहम्मद तोकीर बिन फख्र आलम, वहीदुल्लाह बिन शेर आबाद खान द्वेम पोजीशन दे पहला मरहला की, रफीक अहमद बिन कारी अली अहमद दौरे हदीस द्वेम पोजीशन दे पद्वेम मरहला की, अबू बकर सिद्दीक बिन रहीमुल्लाह खामिसा, मुहम्मदुल्लाह बिन रबीब खान राबिआ, असदुल्लाह बिन शेर खान खामिसा, पद्रेवा मरहला की, सवेदुर रहमान बिन हुसैनुर रहमान, फख्र आलम बिन यार आलम द्वेम पोजीशन में, फख्र आलम, मोहम्मद अहमद बिन खान वली, द्रेमा मरहला के मुसअब बिन कारी साबित खान से, सिनान बिन मोहम्मद यहया, बिलाल अहमद बिन नूर जमीन, अताउर रहमान बिन अवैस मोहम्मद, बिंजो मरहला के मोहम्मद उजैर बिन इरशाद खान, मोहम्मद हसनैन बख्तियार हुसैन, फजली हादी जमाल शाह, दरशान तकरीरी मुकाबला की कम तलबा चस्ता सुमख की उस तकरीरों को दया वलनी पोजीशनों आवस्ती बारबाई की जीशान खान बिन अतीक हुसैन, जीशान खान बिन अतीक हुसैन, अब्दुल्ला नफीस बिन नफीस अहमद, तारिक खान बिन तावीज गुल, हिदायतुल्लाह बिन दुरानी, दारबाई क्लासों तमहीदी उला और दरशान सानी नदई बकबल मंज की जिक्र मुकाबला शुरू हुआ मुसाबका पारी की अवलने पोजीशन जीशान खान, जीशान खान बिन अतीक हुसैन, मोहम्मद साकिब जान बिन नूरानी गुल, मोहम्मद हुज़ैफा बिन अब्दुल मतीन, दरशान जमून के तलबा बार तकरीरी मुकाबला के पसिल्ला कुरम के हकीमुल्लाह बिन बिस्मिल्लाह खान द पूरा जिले बसतवानी पोजीशन अवस्थे तकरीरी मुकाबला के पसिल्ला कुरम दरशान
اسد الله بن شیر خان ضلع نوشهره په سطح باندې دا ولنې پوزیشن اغستی د ټرست طرف نه دی ته شیلډونه ملو. چونکې مونږ سره دلته طلبه کرام سلیریش غنټې دلته مونږ سره وي د دې طلباو 15 ټیمه حاضري کیږي. 15 ټیمه هغه طلبه کرام چې هغه تیر کال په دې 15 وختونو کې نه رخصتو نه غیر حاضرو او 24 غنټې په مدرسه کې موجودو پورا کال هغه حاضري و. هغه طلباو ته اوس انعامات چې کوم دی ورکړي کیږي. په هغې کې اولنې نورداد بن خانداد، محمد اعتزاز بن امجد حسین، محمد ابو سفیان بن جانزیب خان، وکیل احمد بن قاری علی احمد، احمد نواز بن محمد نواز، ارسلان بن راحت گل، محمد اللہ بن ربیب خان، فرمان اللہ بن احمد اللہ، ابراہیم بن خانباز، اویس ارباب، اویس ارباب، اویس نور عالم بن جان عالم، نجیب اللہ، محمد کمیل بن اورنگزیب خان، سید محمد سید محمد عطاء الرحمن، محمد ارشاد، محمد ارشاد بن ممتاز خان، سہیل شکیل بن قاری محمد شکیل سے د حفظ والا دو معشومان دی، سدیس امین بن فضل امین، سدیس امین بن فضل امین، محمد ابرار بن مولوی نور اللہ. دا دوری هغه ملګري چې هغه مونږ سره درس نظامی پورا اته کاله دلته مونږ سره تیر ک. نن د هغې دستاربندي د فراغت کیږي، هغې ته به اعزازي شیل ورکولی کیږي. 11 کسان دي. دا کلیم الله بن عبد الودود، شکیل احمد بن حبیب الرحمن، محمد طلحہ بن سمد رشید، احتشام الحق بن انعام الحق، معاذ اللہ بن محمد جمال، لقمان غنی بن محمد ندیم، محمد سنان بن ملک امان، محمد نعمان بن احسان اللہ، محمد سلیمان بن خیر محمد، محمد ابو ذر بن نثار محمد، محمد ادریس بن احتشام الحق. د حفظ پورا شعبہ حفظ کی چې کوم معشومان اول دویم دریم راغلی دي، محمد حسنین، محمد حسنین بن فضل حق، محمد نذیر بن قاری شاکر اللہ، سدیس امین بن فضل امین. دا یو څو طلبه دي دلته د حفظ وکړو او په یو ورځ کې پوره قرآن بیا خپل استاذ ته واورولو. هغه ماشومانو ته هم اعزازي شیلډونه ورکولی کېږي. هغې کې سدیس امین بن فضل امین، محمد نذیر بن قاری شاکر اللہ، محمد عزیر بن محمد ارشاد، محمد مدثر بن سلیم آفریدی، محمد عثمان بن مفتی ذاکر اللہ، محمد
ایوب بن قاری شاکر الله، ولی الله بن بشیر خان. دا د دورې او وړې دورې څخه طلبه کرام دي. دا حضرت شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالستار مروت سے د طرف ناغی ته په چارنومۍ امتحان کې ښه کارکردګۍ باندې انعامات ورکول کېږي. محمد توقیر بن فخر عالم، رفیق احمد بن قاری علی احمد، محمد ابو ذر بن نثار محمد، محمد سعید وڑدورہ بن حمید اللہ، اسد اللہ بن نیاز برخان، وحید اللہ بن شیر آباد خان. پا درس نظامی کی پا خپل مرحله کې چې کوم طلبه کرام اول دویم دریم راغلي دي، پای کې محمد توقیر بن فخر عالم په ټوله مدرسه کې په خپل مرحله کې د سادسین تر دورې پورې د اول نمبر راغلی دی. عبد الله بن خیال امین د ثالثین خامسی پورې په ټولو طلبو کې د اول نمبر راغلی دی. مصعب بن قاری ضابط خان سے، دا زموږ د حفظ یو طالب علم دی. د پیښور کې د 35 مدارسو د حفظ مسابقه وه. دا طالب علم په هغې کې په اول نمبر چې کوم دی راغلی دی، هغه ته هم اعزازي شیلډ ملاویږي. محمد عثمان بن مفتی ذاکر الله، محمد عثمان بن مفتی ذاکر الله. ماشاءاللہ.